सलात वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह वला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। अल्लाहु रब्बु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नहनु इबादु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज की इस दुरूद पाक की महफ़िल और मजलिस में आपको एक ऐसा दुरूद बताते हैं, आपकी समातों की नज़र करते हैं। अल्लाह तबारक व तआला तौफ़ीक दे सबको दुरूद पाक पढ़ने की और इसको आगे शेयर करने की, फैलाने की। इस दुरूद को दुरूद इस्म आज़म कहते हैं। वो इसलिए कि इसमें अल्लाह रब्बो मुहम्मदिन, अल्लाह, रब और मोहम्मद तीन इस्म हैं, इसलिए इसको इस्म आज़म कहा जाता है। और रब जो है ये तमाम अस्मा का एक मजमुआ और मुरक्कब कहलाता है। अस्मा की बहस पढ़ें, हुरूफ की बहस पढ़ें तो आपको पता चले कि ये रब, जहाँ भी दुआ करते हैं रब का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। अल्लाहुम्मा रब्बे, या रब्बे। तो ये जो रब है ना, ये तमाम अस्मा का यानी सरदार है। रब का क्या मतलब होता है? मुरब्बी, तरबियत करने वाला, पालने वाला। आहिस्ता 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 हर एक को अपनी हिकमत के मुताबिक, जिस तरह बच्चा 2-3 दिन का, 2-3 महीने का सख्त रोटी नहीं खा सकता, उसको माँ के सीने से दूध पिलाया जाता है, फिर आस्ता सा नरम और नाजुक ग़िज़ाएँ खिलाई जाती हैं। फिर ज्यों ज्यों वो बड़ा होता जाए, दांत नोकीले होते जाते हैं, स्ट्रॉन्ग होते जाते हैं, तो वो चने भी, पत्थर भी चबा लेता है। तो इसको कहते हैं रब। हर एक को अपनी ग़िज़ा की तरफ रहनुमाई करना। जानवर के बच्चे को देखे, पहले दिन का बच्चा क्या, पहले गेंडे का बच्चा भी, वो भी अपने माँ की तरफ खुराक हासिल करने के लिए रुजू करना पड़ता है उसे। और कौन उसे सिखलाता है? ये रब। इसको इस्म आज़म कहा जाता है, इस दुरूद पाक को। और ये दुरूद रशीफ कम अज़ कम 100 मरतबा रोज़ाना अगर अपना मामूल बना लें, रोज़ाना अपना मामूल बना लें, तो फिर इसकी बरक़ात देखिए कि दीन और दुनिया के हर काम में कामयाबी आपके कदम चूमेगी। नाकामी की बादे ख़ज़ां कभी दूर से भी नहीं गुज़रेगी। नज़दीक तो नज़दीक, आपके दूर से भी नहीं गुज़रेगी बादे ख़ज़ां, नाकामी और मायूसी की। और फिर इसके साथ अगर दुरूद शिफा को भी मिला लें, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन तिब्बल क़ुलूबि व दुआइहा व आफ़ियतल अब्दानि व शिफ़ाइहा व नूरिल अब्सारि व ज़ियाइहा व आलिहि व सहबिही व बारिक वसल्लम, इसको मिला लें। इसी दुरूद का आखिरी ये जुमला है, अल्लाहु रब्बु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नहनु इबादु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इस दुरूद पाक को अपना मामूल बना लें ज़िंदगी भर का। याद रखिएगा, ये किताब है मेरे पास, आब कौसर, जिसमें तमाम दुरूद पाक की फ़जीलतें, बरकतें लिखी हुई हैं। हज़रत सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन जिगर गोशाए शहीद करबला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि अहले सुन्नत व जमात की अलामत, अहले सुन्नत व जमात किसे कहते हैं? बड़ी जमात, बड़ी जमात। इत्तबिउ सवादल आज़म, अहले सुन्नत व जमात की अलामत यह है कि अल्लाह तबारक व तआला के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक की कसरत करना है। वो ये नहीं कहते खड़े होकर, बैठकर, मुस्तफ़ा जाने रहमत पे लाखों सलाम, शम्मे बज़्म हिदायत पे लाखों सलाम। ये नहीं कहते जुमा वाले दिन पढ़ो, मगरब के बाद पढ़ो, इशा के बाद पढ़ो, सुबह पढ़ो, शाम पढ़ो, खड़े होकर पढ़ो, बैठ के पढ़ो, अज़ान से पहले पढ़ो, अज़ान से बाद में पढ़ो, कोई एतराज़ नहीं। लेकिन गंदगी वाले मकाम पर, जिन मकामात पर नमाज नहीं पढ़ी जाती, फरिश्ते वहाँ नहीं पहुँच सकते, बैतुल खला में, टॉयलेट में, गुसल खाने में, जानवरों की खुरली पे, ऐसी जगहों पे जहाँ नमाज पढ़ना मना है, वहाँ दुरूद भी ना पढ़ें। अदब का मकाम है। सुल्तान महमूद और
ایاز رحمہ اللہ تعالیٰ کا واقعہ پڑھ لیں کہ ایاز کے بیٹے محمد کو سلطان نے بنایا ابن ایاز کہہ کے، واقعہ آپ نے 1000 مرتبہ سنا ہوگا، لیکن بے وضو نام محمد ہے کا ورد کرنا کمال بے ادبی ہے، کمال بے ادبی ہے، آخری درجے کی بے ادبی ہے۔ تو اس لیے جب بھی درود پاک پڑھو ادب کے ساتھ، احترام کے ساتھ۔ آج تو بندہ کہتا ہے حدیث میں یہ ہے، حدیث میں ہے، تمہیں کیا پتہ حدیث کیا ہے؟ حدیث کا مقام اور حدیث کو روایت کرنا، حدیث کو پڑھنا، حدیث کو سنانا، کوئی امام مالک رحمہ اللہ تعالی علیہ سے پوچھے کہ حدیث کا مقام کیا ہے۔ ان کے پاس جب کوئی فقہ کا مسئلہ پوچھنے آتا نا تو اٹھ کے بتا دیتے، اور جب پوچھتے ہیں کہ کیا حدیث سنی ہے یا فقہ یا کوئی مسئلہ پوچھنا حدیث، تو پھر آپ غسل کرتے، کپڑے پہنتے، خوشبو لگاتے، مسند بچھائی جاتی اس پہ بیٹھتے اور پھر یوں حدیث بیان کرتے۔ جتنا کمال ادب رکھیں گے اتنا آپ کے اندر علم، برکت، خیر، خوشحالی آئے گی۔ تو اس درود پاک کو پڑھیے، اللہ رب و محمد صلی اللہ علیہ وسلم نحن و عباد و محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صبح و شام 24 گھنٹے لگاتار، ہر ناکامی، ہر پریشانی، ہر مایوسی آپ کے قریب بھی نہیں آئے گی، قریب کیا آپ کے دور تک نظر بھی نہیں آئے گی، آزما کے دیکھیے۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے کرم سے جب بھی میں جب تعویذات کا کام کرتا تھا تو جو بھی آتا اس کو درود شفا کے ساتھ آیات شفا لکھ کے اور نیچے یہ درود پاک لکھ کے دیتا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے کرم سے کبھی کسی نے کوئی گلہ اور شکوہ نہیں کیا کہ مجھے افاقہ نہیں ہوا۔ وہ میرے ایک جاننے والے تھے، ان کے پاس جب کوئی آتا نا انہیں بہت ساری بوتلوں میں کچھ خاک کوئی پانی ڈال کے رکھا ہوتا تھا، وہ لانڈریوں کا کام کرتے تھے، اور میری موجودگی میں بہت سارے لوگ آئے تو ان کو ایک ایک قطرہ، ایک ایک ذرہ خاک کا ڈالتے گئے، پانی کے قطرے ملا کے دیتے گئے، کہنے لگے یہ فلاں کنویں کا پانی ہے، یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے کنویں کا پانی ہے، یہ زمزم کا ہے، یہ کربلا کے فلاں کا، اور یہ ساری چیزیں بتلا کر آخر میں کہتے اب بھی اگر تجھے شفا نہ ملے تو جا، پھر اللہ نے تیرے مقدر میں شفا لکھی ہی نہیں ہے، پھر شفا ہے، شفا نہیں ہے۔ تو اس لیے اس درود پاک کو اپنا حرص بنا لیں، اپنا وظیفہ بنا لیں، اور نہ بچھونا بنا لیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا پسندیدہ بندہ وہ ہے، زیادہ قربت وہ والا بندہ وہ ہے جو کثرت کے ساتھ درود پاک پڑھتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس درود اسم اعظم کو پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔